ज़ैद नाश्ता बनाकर कमरे में एज़ल के पास लेकर आया और बोला, जल्दी से नाश्ता करो और स्कूल के लिए तैयार हो जाओ। एज़ल ने घुटनों पर रखा अपना सर उठाया और बोली, मैं स्कूल नहीं जा रही। क्या हो गया एज़ल? स्कूल क्यों नहीं जा रही? किसी ने कुछ कहा है क्या? ज़ैद ने तशवीश से पूछा। नहीं, किसी ने कुछ नहीं कहा। मुझे कुछ अजीब सा हो रहा है। पता नहीं क्या हो गया है। मैं नहीं जा रही कहीं भी। मैं आज घर पर ही रहूंगी। एज़ल बेचैनी से बोली। चेहरा उतरा हुआ था। एज़ल, परेशान मत करो। बताओ क्या हो रहा है तुम्हें? कहीं दर्द हो रहा है क्या? ज़ैद ने बेचैनी से पूछा। हाँ, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। पता नहीं कुछ अजीब सा हो रहा है मुझे। चलो जल्दी से नाश्ता करो, मैं तुम्हें दवा दे देता हूँ। एज़ल बिस्तर से उठकर मुंह हाथ धोने गई तो ज़ैद को बिस्तर पर सुर्ख धब्बे नजर आए। वो एज़ल का मसला समझ गया। जब वो मुंह हाथ धोकर आई तो ज़ैद ने उससे कहा, तुम्हें पीरियड्स हो रहे हैं। हर औरत को होते हैं। तुम्हें बैड यूज़ करने चाहिए। उसकी बात समझकर एज़ल ने शर्म से सर हिला दिया। धूल उड़ाती 4 गाड़ियां एक झटके से जरगे के वसी मैदान में आकर रुक गई थीं। सब गांव वाले चौंक गए थे। उन्हें बेताबी से गांव के इस फैसले का इंतजार था। वो शख्स जिसने पिछले हफ्ते गांव में खौफ व हरास फैला दिया था। सरदार ज़हीर के जवान बेटे का कत्ल हो गया था और वो बदला लेने के लिए बेताब थे। गाड़ियों के दरवाजे खुले तो सरदार ज़हीर अपने दोनों बेटों के हमरा एक कारवां की सूरत चलते हुए वहां मौजूद दरख्त के ज़ैद नाश्ता बनाकर कमरे में एज़ल के पास लेकर आया और बोला, जल्दी से नाश्ता करो और स्कूल के लिए तैयार हो जाओ। एज़ल ने घुटनों पर रखा अपना सर उठाया और बोली, मैं स्कूल नहीं जा रही। क्या हो गया एज़ल? स्कूल क्यों नहीं जा रही? किसी ने कुछ कहा है क्या? ज़ैद ने तशवीश से पूछा। नहीं, किसी ने कुछ नहीं कहा। मुझे कुछ अजीब सा हो रहा है। पता नहीं क्या हो गया। मैं नहीं जा रही कहीं भी। मैं आज घर पर ही रहूंगी। एज़ल बेचैनी से बोली। चेहरा उतरा हुआ था। एज़ल, परेशान मत करो। बताओ क्या हो रहा है तुम्हें? कहीं दर्द हो रहा है क्या? ज़ैद ने बेचैनी से पूछा। हाँ, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। पता नहीं कुछ अजीब सा हो रहा है मुझे। चलो जल्दी से नाश्ता करो, मैं तुम्हें दवा दे देता हूँ। एज़ल बिस्तर से उठकर मुंह हाथ धोने गई तो ज़ैद को बिस्तर पर सुर्ख धब्बे नजर आए। वो एज़ल का मसला समझ गया। जब वो मुंह हाथ धोकर आई तो ज़ैद ने उससे कहा, तुम्हें पीरियड्स हो रहे हैं। हर औरत को होते हैं। तुम्हें बेड यूज़ करने चाहिए। उसकी बात समझकर एज़ल ने शर्म से सर हिला दिया। धूल उड़ाती 4 गाड़ियां एक झटके से जरगे के वसी मैदान में आकर रुक गई थी। सब गांव वाले चौंक गए थे। उन्हें बेताबी से गांव के इस फैसले का इंतजार था। वो शख्स जिसने पिछले हफ्ते गांव में खौफो हरास फैला दिया था, सरदार ज़हीर के जवान बेटे का कत्ल हो गया था और वो बदला लेने के लिए बेताब थे। गाड़ियों के दरवाजे खुले तो सरदार ज़हीर अपने दोनों बेटों के हमरा एक कारवां की सूरत चलते हुए वहां मौजूद दरख्त के साए में रखी कुर्सियों पर बैठ गए थे। तमाम लोगों ने अपने दांतों तले उंगलियां दबा लीं। जरगे के सबसे उम्र दराज बुजुर्ग अपनी जगह से खड़े हुए। उनका तजुर्बा काफ़ी ज्यादा था। उन्होंने इशारे से जरगे की कार्रवाई का आगाज करने का हुक्म दिया तो सरदार ज़हीर अपनी जगह खड़े हो गए और मुखालिफ सिमत में मौजूद सरदार साजिद खान की तरफ खूनखार निगाहों से देखा। तुम्हारे बेटे ने हमारे बेटे को जान से मार दिया था। अब अपने बेटे को हमारे सामने पेश करो। हम खून का बदला खून से ही चाहते हैं। साजिद खान का पूरा वजूद लरज उठा। उसने अफसूस से नफ़ी में सर हिलाया और अपनी लंबी घनी मूंछों को ताव देते हुए आगे बढ़कर सरदार ज़हीर की आंखों में आंखें डाल दी थी। मेरे बेटे ने कत्ल नहीं किया। सरदार ज़हीर ने आगे बढ़कर उसका गरेबान पकड़ लिया तो दोनों तरफ से उनके मुसल्ला गार्ड्स ने एक दूसरे पर बंदूकें तान ली थी। तभी जरगे के बुजुर्ग अपनी जगह से खड़े हुए और उनके दरमियान जाकर उनके दरमियान फंसे हुए झगड़े का तस्फिया कराया था। ये जरगा इसलिए नहीं बुलाया गया कि अपनी दुश्मनियों को इस तरह आपस में सरेआम जाहिर किया जाए। ये सुनते ही वो दोनों एक दूसरे से अलग हुए और दोबारा अपनी कुर्सियों पर जाकर बैठ गए। जरगे के मुताबिक तमाम सबूत सरदार साजिद खान तुम्हारे बेटे के खिलाफ जाते हैं। हमारे पास 2 गवाह भी हैं और उनकी गवाही के मुताबिक तुम्हारा बेटा ही कातिल है। साजिद खान ने खाली खाली निगाहों से अपने बराबर में अपने 20 साला बेटे को देखा जो सरदार ज़हीर के जवान बेटे का पक्का दोस्त था और वो दोनों एक साथ शिकार खेलने के लिए गए हुए थे। लेकिन वापसी पर न जाने क्या हुआ कि साजिद खान का बेटा तो सलामत घर आ गया लेकिन सरदार ज़हीर का बेटा वापस न आ सका। उसकी लाश तक न मिली थी और फिर सूंघे वाले कुत्तों के जरिए लाश ढूंढकर बरामद की गई और खून के नमूने लेबोरेटरी टेस्ट के लिए भेजे गए तो वाज़े तौर पर यह बात साबित हो चुकी थी कि साजिद खान के बेटे ने उसे मारकर कत्ल करके दफना दिया था। ऐसा कैसे हो सकता है? वो दोनों दोस्त थे। तुम बताओ ना बेटा, वो तुम्हारा दोस्त था। तुम उसे कत्ल नहीं कर सकते। ये किसी की साजिश है। साजिद खान चिल्लाए तो उनके बराबर में खड़े उनके 20 साला बेटे समर खान ने अपनी निगाहें झुका ली थीं। मुझसे गलती से कत्ल हुआ था। मैं चाहता नहीं था लेकिन हो गया और ये बात सच है। ये सुनकर सबको सांप सूंघ गया।
सरदार ज़हीर ने फौरन से अपनी बंदूक उठाई और साजिद खान के बेटे समर खान का निशाना लिया था। खबरदार, खबरदार, मेरे बेटे को आँच तक नहीं आनी चाहिए। उसने एतराफ़ किया है ना, गलती हो गई है। साजिद खान का बस नहीं चल रहा था कि वो ज़हीर को वहाँ से गायब कर दे। खून का बदला खून है और कत्ल का बदला कत्ल। मैं कुछ गलत नहीं कर रहा। अब तो सब कुछ तुम्हारे सामने है, इसके बावजूद अपने बेटे को बचा रहे हो। ज़हीर की आंखों में खून उतर आया था। उनके दाएं और बाएं जानिब बैठे उनके दोनों बेटे भी उनकी हिमायत में सर हिलाए हुए सरदार साजिद खान को खूनखार निगाहों से घूर रहे थे। ये फैसला आज हो जाना चाहिए और आज होगा। हमें खून का बदला खून से ही चाहिए। हम इसके अलावा और कुछ नहीं कर सकते। ज़हीर के बड़े बेटे आरिफ ने भी अपने वालिद साहब की तायीद की। वो गांव की आधी ज़मीनों के मालिक थे और आधी ज़मीन साजिद खान के पास थी। ये दोनों ख़ानदान एक दूसरे के साथ इंतहाई प्यार मोहब्बत से रहते और उनमें कोई दुश्मनी ना थी, लेकिन आज एक दूसरे के साथ दुश्मनी की बुनियाद पर अखड़े हुए थे। एक दूसरे पर कत्ल का इल्ज़ाम लगाते आमने सामने खड़े खून के प्यासे नजर आ रहे थे। ज़हीर साहब, ये फैसला जरगे को करने दीजिए। और जरगे ने तमाम सबूतों को मद्देनज़र रखते हुए साजिद खान की जवानी को देखते हुए ये फैसला किया है कि साजिद खान की 6 साला बच्ची को अपने भाई को बचाने के लिए वनी कर दिया जाएगा। ये सुनकर ज़हीर के होंठों पर मुस्कुराहट खेल गई थी और साजिद खान की हालत तो ऐसी थी जैसे कांटों से बदन में खून नहीं। सबकी नज़रें अपने भाई के पास खड़ी उस 6 साला बच्ची पर पड़ी, जो अपने भाई के इस मुश्किल वक्त में हाथ डाले उसे हौसला दे रही थी। और उसे खुद नहीं पता था कि वो कुर्बानी का बकरा बनने जा रही है। नहीं, ये नहीं हो सकता, वो सिर्फ 6 साल की है, वो वनी कैसे हो सकती है? साजिद खान चिल्लाया। ये सुनकर जरगे के बुजुर्गों ने एक दूसरे की तरफ देखा। तो ठीक है फिर, अपने बेटे या बेटी, दोनों में से किसी एक को चुन लो। बेटे को बचाना चाहते हो तो बेटी को कुर्बान करो, और अगर बेटी को बचाना चाहते हो तो बेटे को कत्ल के बदले कत्ल होने दो। ये सुनकर साजिद खान का पूरा वजूद कांपने लगा था। वो वहीं जमीन पर बैठ गया। और सरदार ज़हीर यही तो चाहते थे कि उसकी आंखों में शिकस्त खुर्दगी को देख सकें, और वो इसमें कामयाब हो गए थे। सरदार ज़हीर के तीसरे बेटे ने अफसोस से ये सब कुछ सुना था। बाबा माफ़ कर दें, भाई तो चला गया, वापस नहीं आ सकता, लेकिन ये सारा ड्रामा करने की क्या ज़रूरत है? उसने आगे बढ़कर सरदार ज़हीर के कान में कहा तो उन्होंने उसे ऐसी निगाहों से देखा जैसे ज़मीन में गाड़ने के लिए काफ़ी थी। तुम्हारा तो खून ही सफ़ेद हो गया है। ज़ैद, अगर तुम्हें ज़रा बराबर भी अपने भाई से हमदर्दी होती, मोहब्बत होती, तो ये मामला जरगे में आने से पहले ही ख़त्म कर देते और साजिद खान के बेटे को ठिकाने लगा देते। ये सुनकर ज़ैद एकदम चुप सा हो गया और सामने की तरफ देखने लगा। बताओ साजिद खान, क्या तुम्हें ये फ़ैसला कबूल है? जरगे के तमाम बुजुर्गों ने साजिद खान पर दबाव डालना शुरू कर दिया। उसने फटी फटी निगाहों से अपनी 6 साल की बेटी को देखा, जो ना समझी से उनकी गुफ्तगू तो सुन रही थी और समझने की कोशिश करने में इंतहाई परेशान दिखाई दे रही थी। भाई, ये सब कह रहे हैं। समर खान ने अपनी छोटी मासूम बहन से ये सुना तो उसका दिल कई टुकड़ों में बट गया, लेकिन उसने अपने बाप को उम्मीद भरी निगाहों से देखा। बाबा, आपका क्या फैसला है? तभी वो अपनी जगह से उठे, अपने हाथ झाड़े और आगे बढ़कर अपनी बेटी के सर पर शफकत से हाथ रख दिया। जब तक बेटियां हैं तब तक तुम लोगों की जानें बचती रहेंगी। ये कहकर उन्होंने 6 साला बच्ची का हाथ ना, जिसका नाम ईजल था, जो उनकी इकलौती बेटी थी। बाबा, मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? ईजल की बात सुनकर साजिद खान का दिल फटने के करीब हो गया। बेटा, तुम्हें अब इन अंकल के साथ रहना है। ये बहुत अच्छे हैं, तुम्हें खुश रखेंगे। आखिरी बात कहते हुए साजिद खान का लहजा लरस सा गया और उसने आगे बढ़कर अपनी बेटी का हाथ वहां खड़े बुजुर्ग के हाथ में दे दिया। सरदार ज़हीर, क्या आपको अपने बेटे के कत्ल के जुर्म में साजिद खान की बेटी वन्नी में कबूल है? सरदार ज़हीर ने अपने दोनों बेटों की तरफ देखा तो आरिफ ने हाँ में सर हिलाया था और ज़ैद अपनी जगह ही उछली पड़ा। बाबा, ये जुल्म है। वो सिर्फ 6 साल की है, वो बच्ची है। आप भला इसका निकाह किससे करेंगे? किसी नागहानी के एहसास के तहत वो अपनी जगह से खड़ा हो गया और दबे दबे गुस्से से अपने वालिद साहब से पूछने लगा। ज़हीर की आंखें जब ज़ैद की आंखों से मिलीं तो वो रुख फेर गया था। ज़ैद को चुप करवाने के लिए उनकी आंखें ही काफ़ी थीं। मुझे ये फैसला कबूल है। सरदार ज़हीर ने अपनी दाढ़ी को खुजाते हुए सामने खड़े साजिद खान की तरफ देखा, जो दुख से दोहरा हो रहा था, लेकिन बहरहाल बेटे और बेटी में से बेटे को चुनकर बेटी की कुर्बानी के लिए तैयार हो गया था। निकाह खान को बुलाया जाए। ज़हीर की आवाज़ सुनकर ज़ैद के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। बाबा, बाबा, ये क्या कर रहे हैं आप? वो बच्ची है। उसका निकाह कैसे हो सकता है? अभी वो बालिग। इससे पहले वो कुछ कहता,
ظہیر کی بجائے عارف نے آگے بڑھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ بابا کا حکم تمہارے سر آنکھوں پر ہونا چاہیے، تم ان کے خلاف کیسے کھڑے ہو سکتے ہو؟ 18 سے 20 برس کا وہ نوجوان جسے گاؤں کی روایات سے سخت چڑ تھی اور ان روایات سے صاف نفرت تھی، وہ اب اسی روایت کا حصہ بننے جا رہا تھا کیا؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان تھا۔ گاؤں کے تمام لوگوں نے اپنی نم آنکھوں کے ساتھ یہ منظر دیکھا تھا۔ اس وقت تو وہ اپنے ساتھ لائی ہوئی گڑیا سے کھیلنے میں مشغول تھی۔ اسے نہیں پتا تھا کہ اس کی زندگی کا فیصلہ لیا گیا ہے۔ وہ اس کی زندگی کی کایا یکدم پلٹ رہی ہے۔ ساجد خان تم جا سکتے ہو۔ ساجد خان کی آنکھوں کے آگے دھندلاہٹ سی آنے لگی۔ اس نے ایک آخری نظر اپنی جان سے پیاری بیٹی ایزل کی طرف دیکھا تھا اور پھر تیزی سے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر دھول اڑاتے ہوئے وہاں سے واپس لوٹ گیا۔ ایزل جو اپنی گڑیا سے کھیلنے میں مشغول اپنے باپ کی گاڑی کو وہاں سے جاتے دیکھا تو یکدم سے کرسی سے اٹھی اور بھاگنے لگی، یہاں تک کہ وہ وہاں کھڑی ملازمہ نے اسے چادر سے پکڑ کر دوبارہ کھینچا تو وہ زمین پر گر پڑی، بری طرح رونے لگی۔ اس کا گھٹنا چھل گیا تھا۔ زید فوراً سے آگے بڑھا اور اسے کندھوں سے تھام کر کرسی پر بٹھایا، اس کے کپڑے جھاڑے، سر پر سے سرکتی ہوئی چادر اس کے سر پر جماری۔ روتے نہیں ہے گڑیا، تمہارے بابا بھی آ جائیں گے۔ اور یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ زید کو اچھی طرح اندازہ تھا کہ وہ بہل جائے گی، وہ چھوٹی گڑیا ہی تو تھی جو بہلانے سے بہل جاتی۔ سردار ظہیر نے یہ منظر دیکھا اور مسکرا دیے۔ مولوی صاحب نکاح پڑھائیے۔ پھر انہوں نے اشارے سے اپنے بیٹے زید کو اپنے پاس بلایا۔ تمہارا نکاح اس 6 سال کی بچی سے کر رہا ہوں۔ خبر تھی یا بم جو زید کے وجود کے پروانے اڑا کر رکھ گئی تھی؟ بابا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کو اندازہ بھی ہے میں 20 سال کا ہوں اور وہ 6 سال کی ہے، کتنا زیادہ فرق ہے ہم میں۔ خدا کا واسطہ ہے ایسا مت کریں، وہ چھوٹی بچی ہے، وہ کہاں ان ذمہ داریوں کو سنبھال سکے گی؟ اسے تو یہ بھی نہیں پتا کہ اس کی دنیا ہی بدل گئی ہے۔ اسے نہ جانے کیوں اس 6 سال کی بچی پر بہت رحم آ رہا تھا اور گاؤں کی روایت سے وہ اسی لیے نفرت کرتا تھا۔ بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے، اب میں اس بچی کو واپس بھیج کر ساجد خان کو یہ پیغام نہیں دینا چاہتا کہ میں کمزور ہوں، سمجھے تم؟ اگر تم نے اس سے شادی نہ کی تو میں تمہارا ویزا پھاڑ دوں گا، تمہارا پاسپورٹ جلا دوں گا۔ زید نے کھالی کھالی نگاہوں سے انہیں دیکھا۔ آپ میرے خوابوں کی قیمت کے بدلے میں مجھ سے یہ نکاح کروانا چاہتے ہیں؟ وہ بولا تو اسے لگا اس کی آواز کسی کھائی سے آ رہی ہے۔ بالکل درست سمجھا تم نے۔ اب ہماری عزت تمہارے ہاتھوں میں ہے، اسے اپنی دلہن بنا لو۔ لوگوں کی باتوں کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، مجھے تو بس اپنے بیٹے شہریار کا وہ چہرہ یاد ہے، وہ ہنستا کھیلتا چہرہ جسے اس کے بھائی نے مٹی میں ملا دیا تھا۔ زید یکدم سے چپ ہو کر رہ گیا اور پھر ظہیر کے اشارے پر چلتا ہوا مولوی صاحب کے سامنے بیٹھا۔ وہ 6 سالہ گڑیا ایزل ابھی تک اپنے ہاتھ میں پکڑی کپڑے کی گڑیا سے کھیل رہی تھی۔ انکل بابا کب آئیں گے؟ اس نے زید سے پوچھا تو اس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر مسل دیا۔ بات سنو گڑیا، اس کے پاس آیا۔ یہ انکل تم سے جو بھی کہیں گے تمہیں 3 بار قبول ہے کہنا ہے۔ یہ کہتے اس کے ہونٹ کئی بار لرزے تھے اور کئی بار اس کا دل کانپا تھا۔ ٹھیک ہے، وہ مسکراتے ہوئے مولوی صاحب کی طرف دیکھنے لگی۔ ایزل ساجد خانو ولدہ ساجد خان، کیا آپ کو زید کے ساتھ یہ رشتہ قبول ہے؟ اس نے زید کی طرف مدد طلب نگاہوں سے دیکھا تو زید نے زیر لب قبول ہے دہرایا تھا۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے، اس نے ایک ساتھ کہا اور پھر وہاں سے اٹھ کر تالیاں بجاتے ہوئے گول گول گھومنے لگی۔ زید نے کرب سے اپنی آنکھیں میچ لی تھیں، اس کی زندگی بدل گئی تھی اور وہ اس بات سے ناواقف تھی۔ تبھی مولوی صاحب نے زید کی طرف دیکھا تھا۔ زید نے بھی اسے قبول ہے کہہ کر اپنے نکاح میں لے لیا اور پھر ایک جھٹکے سے وہاں سے اٹھ کر گاڑی کی طرف آیا۔ دروازہ کھول کر اس نے پیچھے مڑ کر دیکھنا بھی مناسب نہ سمجھا اور تیزی سے گاڑی بھگا کر لے گیا۔ پیچھے ایزل کے ساتھ کیا ہونا تھا اسے کوئی سروکار نہ تھا۔ اس کے باپ نے تو اسے جیتے جی مار دیا۔ اپنے سے کئی سال چھوٹی لڑکی سے نکاح کرنے کے بعد اسے لگ رہا تھا کہ وہ اس دنیا کا سب سے بڑا مجرم ہے۔ گاڑی سڑکوں پر بے مقصد دوڑ رہی تھی اور اس کا ذہن جیسے معاف سا ہو چکا تھا۔ دوسری طرف سردار ظہیر دھیرے دھیرے چلتے ہوئے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر حویلی روانہ ہو گئے اور اس کو ملازمہ کے حوالے کیا۔ اسے حویلی تک پیدل لے آؤ، یہ گاڑی میں بیٹھنے کی مستحق نہیں ہے، اس نے نفرت سے کہا۔ یہ سن کر ملازمہ کو 6 سالہ بچی پر رحم سا آ گیا۔ پھر کڑی دھوپ میں اس کا ہاتھ تھامے اسے پیدل گھسیٹتے ہوئے جرگے کے میدان سے کئی کلومیٹر دور حویلی میں لے آئی۔ شام کے 6 بج رہے تھے، گھر کے اندر داخل ہونے ہی لگی کہ زبیدہ کی آواز نے اس کے قدم وہیں روک دیے تھے۔ قاتل کی بہن کو میں گھر میں آنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ یہ لونڈی بن کر رہے گی، اس کی حیثیت کسی ملازمہ سے کم نہ ہوگی، لے جاؤ اسے اور کام سکھاؤ، اس کی تربیت شروع کرو۔
زبیدہ نے کرختگی سے حکم دیتے ہوئے ایزل پر ظلم و ستم ڈھانے کا حکم دے دیا۔ ملازمہ نے اس کے ہاتھ سے کپڑے کی گڑیا لے کر دور پھینک دی اور فرش پر بہت سارا پانی بہا کر اس کے ہاتھ میں جھاڑو پکڑا دیا۔ مجھے فرش دھونا نہیں آتا، میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اور وہ انکل کہاں چلے گئے؟ اس نے ارد گرد روتے ہوئے نظر گھمائی اور خوفزدہ سی ہو کر پیچھے ہٹنے لگی۔ ملازمہ نے اسے دھکا دیا، وہ پھسل کر گر پڑی، اس کے سر پر گومڑ سا بن گیا اور وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ تبھی ملازمہ نے اسے جھاڑو سے زمین رگڑ کر فرش دھونا سکھایا۔ وہ چھوٹی بچی دوپہر کے 3 بجے سے شام کے 5 بجے تک یہی سب کرتی تھی۔ اس کے پورے کپڑے بھیگ گئے تھے۔ موسم سرما کی سرد شام سے اس کا پورا وجود کپکپا رہا تھا۔ تبھی حویلی کے پوچھ میں گاڑی لکی اور گاڑی سے نکلتے ہوئے زید نے یہ دردناک منظر دیکھا۔ وہ بری طرح بھیگ کر ایک طرف کھڑی کانپ رہی تھی۔ کیا ہوا تمہیں؟ وہ دوڑ کر اس کے پاس آیا۔ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو دیکھ کر وہ اپنا ضبط کھو بیٹھا تھا۔ اس نے فوراً سے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے گھسیٹتے ہوئے اندر لے گیا۔ یہ کیا حال کیا آپ نے اس بچی کا؟ زبیدہ نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ بچی نہیں، تمہاری بیوی ہے، اور اب اس کی یہی سزا ہوگی۔ یہ حویلی کے کاموں کے لیے لائی گئی ہے۔ زید نے افسوس سے اپنا سر جھٹکا۔ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ میں اس خاندان میں پیدا ہوا جہاں کے تمام لوگ فرعون بنے پھرتے ہیں۔ 6 سال کی بچی کے ساتھ ایسا سلوک کون کرتا ہے؟ وہ چلایا تھا۔ آواز غم کی شدت سے پھٹ رہی تھی۔ خبردار، یہ اسی سلوک کے حقدار ہیں۔ اس کے خاندان نے میرے بیٹے کو مار دیا اور میں کچھ بھی نہ کہوں۔ میں اتنی نرم دل نہیں ہو سکتی۔ زبیدہ نے اسے ڈانٹا تو اس نے ایک نظر زبیدہ کو دیکھا اور پھر ایزل کا ہاتھ پکڑ کر اپنے کمرے میں لے آیا تھا۔ اس نے فوراً سے ملازمہ کو کہہ کر اسے باتھ روم میں بھیج کر نہانے کا حکم دیا۔ ڈرائیور سے اس نے فوری کپڑے منگوائے تھے جو اس کے سائز کے تھے۔ وہ نہا کر باہر نکلی تو جسم کے گرد تولیہ لپٹا ہوا تھا۔ وہ معصوم سی گڑیا اس وقت زید کی توجہ کا مرکز تھی۔ ادھر آؤ گڑیا، یہ کپڑے پہن لو۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکلا اور واپس آیا تو وہ کپڑے پہن کر اپنے گیلے بالوں سمیت اسے دیکھ رہی تھی۔ ادھر آؤ، میں تمہارے بال بنا دیتا ہوں۔ اس نے تولیے سے اس کے بال سکھائے، اس کے بالوں میں کنگھی پھیرنے لگا۔ 1-2 بار تو وہ رو پڑی۔ بال کھنچنے کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ تمہیں سردی لگ رہی ہے؟ زید نے اسے غور سے دیکھتے پوچھا تو اس نے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ اور بھوک بھی۔ اگلا جملہ اسے ساکت کر گیا۔ اسے معلوم ہی نہیں ہو سکا کہ حویلی والوں نے اسے بھوکا رکھا ہوگا۔ 1 منٹ، تم یہیں ٹھہرو، میں تمہارے لیے کھانا لے کر آتا ہوں۔ زید نے کمرے سے باہر نکل کر اپنے آنسو چھپائے اور پھر ملازمہ کے پاس جا کر کھانے کے بارے میں دریافت کیا۔ سر وہ تو ختم ہو گیا، اب رات کے لیے بنے گا، ابھی اسے تھوڑی دیر ہے۔ میں کچھ نہیں جانتا، مجھے ابھی کے ابھی فرینچ فرائز سینڈوچ اور جو چیزیں بچے پسند کرتے ہیں وہ بنا کر آدھے گھنٹے میں کمرے میں لے جاؤ۔ حکم دے کر وہ واپس کمرے میں آیا تو وہ کمبل اوڑھے گیلے بالوں کے ساتھ بستر پر لیٹتے ہی سو چکی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر ایک نظر اسے دیکھا۔ اس کی معصومیت نے اس کے دل پر اثر کیا اور پھر اگلے 2 دن تک وہ اسے گاڑی میں بٹھا کر کہیں لے جاتا رہا۔ سردار ظہیر صاحب اور زبیدہ نے بے حد مخالفت کی تھی، لیکن اس نے کسی کی کوئی بات نہ مانی۔ اتنا کہا تھا کہ جب نکاح مجھ سے پوچھے بغیر میری مرضی کے خلاف کیا ہے تو اب میں جو چاہوں کروں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے اس جواب نے سب کو خاموش کروا دیا۔ اور پھر وہ وقت بھی آیا جب اس نے اپنے سوٹ کیس کے ساتھ ایک چھوٹا سوٹ کیس تیار کیا تھا اور اس میں اپنے خریدے گئے تمام کپڑوں کو ڈال کر اسے لے کر ایئرپورٹ پہنچ گیا تھا۔ وہ اسے اپنے ساتھ پڑھائی کے لیے باہر لے جا رہا تھا، کیونکہ اس نے جان لیا تھا یہاں اس کی بیوی کی نہ عزت محفوظ ہے اور نہ وہ خود حویلی والوں کے ظلم و ستم دیکھ کر اس نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اسے اپنے ساتھ بیرون ملک رکھے گا اور اس کی حفاظت کرے گا۔ نہ جانے ایزل کی آنکھوں میں ایسی کیا معصومیت تھی کہ وہ اس پر دل ہار بیٹھا تھا اور اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ چاہے وہ آگے ساتھ رہے یا نہ رہے، لیکن جب تک وہ اس کے نکاح میں تھی اس کا خیال رکھنا اس کا فرض تھا۔ جہاز جب اڑان بھرنے لگا تو وہ اس کے سینے سے جا لگی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، مجھے چھپا لیں پلیز۔ وہ رو پڑی تھی۔ زید نے اس کا سر سہلایا، جو اسے جوس دیا۔ اسے پی لو، سب ٹھیک ہو جائے گا، ہم نئے گھر جا رہے ہیں، نیا ملک، سمجھتی تو ہو نا؟ یہ سب وہ محبت سے اسے پچکارنے لگا اور پھر بالآخر طویل فلائٹ کے بعد وہ لندن پہنچ چکا تھا۔ لندن کی سرد ہوا اس کے خون کو جما دینے کے لیے کافی تھی۔ وہ اسے لے کر اپنے دادا کے دوست کے فلیٹ میں آیا، جو انہوں نے اسے پڑھائی کے لیے رہنے کے لیے کچھ سالوں کے استعمال کے لیے دے دیا تھا۔ وہاں ضرورت کی ہر شے موجود تھی۔ واہ، کتنا اچھا ہے نا؟ یہاں سردی کتنی زیادہ ہے، اتنا زیادہ سویٹر پہننے پڑتے ہیں۔ ہیٹر آن کرتی اسے گرمی محسوس ہونے لگی تو ایک ایک سویٹر کو اتارتی ہوئی اس نے زید کی طرف دیکھ کر کہا، میرے بابا کب آئیں گے؟
وہ سوال جس سے وہ کئی دنوں سے بچ رہا تھا اس کی زبان پر آ ہی گیا تھا۔ تمہارے بابا، وہ رکا، میری ان سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ انہیں ضروری کام ہے، پھر وہ تمہیں آ کر لے جائیں گے، تب تک میں تمہارا خیال رکھوں، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں ہے نا؟ اپنے دل پر پتھر رکھ کر اس نے اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے ہوئے ایزل کو یقین دلایا تھا۔ اوکے۔ بس اتنا کہہ کر کھلونے سے کھیلنے میں مگن ہو گئی۔ ویسے تم اسکول جاتی تھی؟ ایزل نے ہاں میں سر ہلایا۔ ہاں، شہر کے ایک اسکول میں جاتی تھی، بابا نے مجھے وہاں داخل کروایا تھا، میرے امتحان بھی ہونے والے تھے۔ وہ اپنی بڑی بڑی آنکھوں کو جھپکتی ہوئی معصومیت سے اسے بتانے لگی۔ کوئی بات نہیں، میں یہاں تمہیں نئے اسکول میں داخلہ دلا دوں گا۔ ٹھیک ہے، چلو اب آرام کرو، رات کافی ہو چکی ہے، صبح تمہارے نئے اسکول کی تلاش بھی کرنی ہے۔ معصومیت سے اس کا چہرہ تھپ تھپاتے ہوئے اس نے کہا تو وہ وہیں بستر پر لیٹ گئی تھی، اور جب وہ صوفے پر جانے لگا تو اس نے اسے پکارا تھا۔ مجھے یہاں بہت ڈر لگ رہا ہے، آپ پلیز لائٹ جلا دیجیے، اور آپ وہاں نہ سوئیے، یہاں سو جائیے۔ بابا ہمیشہ میرے ساتھ سوتے تھے، مجھے اپنے کندھے پر سلایا کرتے تھے، اور میں اماں سے تو الگ رہ ہی نہیں سکتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں نہیں وہ آئے لوگ اب تک۔ اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ زید کا دل یکدم لرز سا اٹھا۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کے آنسو صاف کیے۔ آپ کو پتہ ہے، میری اماں مجھے لوری بھی سناتی تھی۔ یہ سن کر زید ہنس پڑا۔ اچھا، پر مجھے تو کوئی لوری نہیں آتی۔ اس نے معصومیت سے کندھے جھکائے۔ کوئی بات نہیں، آپ خالی میرے سر کو اللہ اللہ کہہ کر تھپ تھپائیے، میں خود ہی نیند آ جائے گی۔ وہ 6 سال کی بچی اسے زندگی کے کیسے سبق سکھا رہی تھی، وہ اسے دیکھ کر رہ گیا۔ تھوڑی دیر میں اس نے ایک سے ایک نغمہ لوری کی صورت میں سلا دیا اور پھر اٹھ کر خاموشی سے صوفے پر لیٹ گیا تھا۔ زندگی نے یہ ایسی آزمائش اس کے لیے لکھی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی لڑکی کی ذمہ داری لکھ دی جسے ان دونوں کے رشتے کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہ تھا۔ اگلی صبح وہ اسے محبت سے اٹھانے لگا۔ پرنسیس، اٹھ جاؤ، تمہارے اسکول کے ایڈمیشن کے لیے جانا ہے۔ دیکھو، میں نے تمہارے لیے ناشتے میں ڈونٹس بنائے ہیں۔ وہ جو صبح جلدی سے اٹھ کر اس کے لیے قریبی بیکری سے ڈونٹ لے آیا تھا، اسے خوش کرنے کے لیے کہنے لگا۔ وہ یکدم آنکھیں کھول کر کھڑی ہو گئی۔ ڈونٹس مجھے بہت پسند ہے، اماں کبھی کبھار بنایا کرتی تھی۔ اس کی ہر بات میں اپنے ماں باپ کا ذکر ہوتا۔ اوکے میں پرنسس، اب جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، میں باہر تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ وہ نرمی سے کہہ کر کمرے سے نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ بیگ لٹکا کر باہر نکلی، کسی روئی کی گڑیا کی طرح لگ رہی تھی۔ گال یکدم سے لال اناری ہو رہے تھے۔ بہت سردی ہے، وہ اپنے ہاتھوں کو مل کر کہنے لگی تو زید ہنس پڑا۔ وہ اسے لے کر پیدل ہی قریبی اسکول کی طرف نکل گیا۔ اس نے ساری معلومات کروا لی تھی، اسے پڑھانا چاہتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک خواب تھے جنہیں وہ پورا کرنا چاہتا تھا اور اس کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس لیے وہ اسے لے کر اسکول میں آیا تو اس کا ایڈمیشن ہو گیا، اور جب وہ اسے چھوڑ کر جانے لگا تو اجنبی گوروں اور کالوں کے درمیان وہ بے قابو رو پڑی تھی۔ آپ نہ آ جائیے پلیز، اس کے بازو پر اپنا سر رکھے روتی ہوئی اسے رکنے کی درخواست کر رہی تھی۔ میں آ جاؤں گا جلدی، ٹھیک ہے، بس 2 گھنٹے ہی تو بات ہے۔ بالآخر اسے جیسے تیسے سمجھا کر وہ کلاس سے باہر نکلا تو وہ گیٹ کے پاس کھڑی ہو کر اسے کافی دیر تک دیکھتی رہی۔ زید کو یکدم عجیب سا محسوس ہوا۔ گھر آتے ہی وہ اپنی یونیورسٹی کے لیے نکل پڑا تھا، اور پھر یونیورسٹی سے آدھے گھنٹے کی بریک لینے کے بعد وہ اسے لے کر فلیٹ میں چھوڑ آیا۔ دیکھو، کوئی بھی آئے دروازہ نہیں کھولنا، دروازہ اچھے سے بند کر لینا، کسی کو جواب ہی نہ دینا۔ کھانا میں نے بنا کر رکھا ہوا ہے فریزر میں، اوون میں گرم کر لینا۔ میں نے تمہیں کل رات کو سکھایا تھا نا اوون کیسے چلاتے۔ اس نے ہاں میں سر ہلایا۔ اسے سکون پہنچا دیا تھا۔ یونیورسٹی میں بھی سارا دن اسے اسی کا خیال آتا رہا۔ گھر آتے ہی اس نے اسے آوازیں دی تھی۔ وہ کچن میں نظر آئی۔ روٹیاں بنانے کے چکر میں اس نے پورے کچن میں گڑبڑ پھیلا دی تھی۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا یہ سب نہیں کرنا، تم جل بھی سکتی تھی۔ یہ دیکھو، یہ کیا حال کیا کچن کا۔ وہ اپنا سر پیٹ کر رہ گیا تھا۔ تو وہ بھاگ کر کمرے میں جا کر بستر پر بیٹھ کر رونے لگی۔ اب رونے سے کیا ہوگا، بات مانتی ہو نہیں، اور پھر ڈانٹتا ہوں تو رونے بیٹھ جاتی ہو۔ وہ غصے میں گہری سانس بھر کر کچن سمیٹنے لگا تو وہ بھی اس کی مدد کروانے لگی۔ ایسے الٹے کام نہ کیا کرو، پھر ڈانٹ پڑے۔
किचन समेटने के बाद वो मुंह फुलाए पलंग पर बैठी थी। तब जैद ने उसकी छोटी सी नाक दबाकर उससे कहा था, अब बहुत गंदे, बहुत गंदे। ये सुनकर वो हंस पड़ा और जिंदगी इसी तरह गुजरने लगी। उसे स्कूल के काफी महीने हो चुके थे और जितने महीने उन्होंने साथ गुजारे थे उसमें एक रात भी जैद ने उसे बीवी के रूप में नहीं देखा था, ना उसे देखना चाहता था। वो छोटी थी, बेहद छोटी थी, और वो उसे कैसे बीवी मान लेता। बस एक शरई रिश्ता था जिसका वो तकाजा निभा रहा था। दिन गुजरने लगे, वो अब बड़ी हो रही थी। उसमें होने वाली जिस्मानी तब्दीलियां जैद की तवज्जो का मरकज़ थी। उसने इंटरनेट पर उसकी जिस्मानी तब्दीलियों के बारे में मवाद पढ़ रखा था और फिर एक दिन वो स्कूल न जाने के लिए बेहद जिद करती हुई पाई गई। क्या हो गया तुम्हें? इतनी अच्छी बच्ची थी और अब तुम इतना चिड़चिड़ापन कर रही हो। उसने 10वें साल में कदम रखा था और इन पूरे 3 सालों में जैद उसके करीब तक न गया। वो खुद अपनी यूनिवर्सिटी की तालीम मुकम्मल करने के बाद जॉब कर रहा था, हवेली पलट कर नहीं गया। मुझे नहीं पता मुझे क्या हो रहा है, मुझे बस यहीं रहना है। मुझे कहीं नहीं जाना। वो घुटनों में सर दिए बिलक बिलक कर रोने लगी तो जैद ने उसके बालों को सहलाया। इट्स ओके। क्या हुआ है? तुम ऐसी क्यों कर रही हो? किसी ने कुछ कहा है? उसने हर सवाल का जवाब नफ़ी में दिया तो जैद की बर्दाश्त जवाब दे गई थी। तो फिर हुआ क्या है? वो यकदम कंबल उठाकर मुंह बनाकर वहां से उठी। वहां पर लगे दाग को देखकर जैद को समझ आ गया था कि उसे क्या हुआ है। उसकी जिस्मानी तब्दीलियां बोल रही थीं। वो बालिग हो चुकी थी। जैद ने गहरी सांस भरी और फिर उसे अपने पास बुलाया। उसे अपनी हाइजीन मेंटेन करने का तरीका सिखाया था। ये तुम्हारे लिए ज़रूरी है और डरना नहीं है। शायद ये हर औरत की ज़िंदगी में फ़र्ज़ है। वो मुस्कुराया तो वो भी मुस्कुराई थी। जैद ने उसे बहुत सी चॉकलेट्स दी थीं जिन्हें पाकर वो बेहद खुश हो गई थी। आप बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। उसके पास बैठकर एक के बाद एक चॉकलेट खोलकर न सिर्फ खुद खा रही थी बल्कि उसे भी खिला रही थी। खुश हो तुम? इस एक सवाल ने जैद के दिल को अपनी अहमियत बता दी थी। मैं बहुत खुश हूँ। पता है, आप मेरे बेहतरीन ब्रदर हैं। स्कूल में सब मुझसे पूछते हैं कि ये कौन है। मैंने उन्हें कह दिया कि मेरे ब्रदर हैं। सब हैरान करते हैं। आप मुझे रोज़ छोड़ने जाते हैं, मुझे नए नए कपड़े दिलाते हैं और स्कूल में सबसे अच्छी चीज़ मेरे पास होती है। तो मैं उन्हें कहती हूँ कि ये सब मेरे भाई की वजह से है। ये आप अब मेरे भाई हैं ना? पर पता नहीं पापा ने मुझे खुद से दूर क्यों कर दिया। वो बेतरतीब जुमले कहने लगी तो जैद अपनी जगह ठहर सा गया था। उन दोनों के दरमियान 3 साल से दोस्ती थी। वो दोस्त बनकर रह रहे थे। जैद ने किसी छोटी बच्ची की तरह उसका ख्याल रखा था और अब जब असल रिश्ता पूछने का वक्त आया तो जैद अपनी जगह ठहर सा गया था। उसे क्या जवाब दे? क्या उसे ये कहे कि वो उसकी बीवी है जो वन्नी होकर उसके हिस्से में आई थी और उसके बाप और भाई ने अपनी जान बचाने के लिए उसे वन्नी कर दिया, या फिर ये कहे कि उसकी किस्मत खराब थी? वो उलझ कर रह गया। क्या हुआ? आप क्या सोच रहे? आप मुझे बताएं ना, मैं उन्हें क्या कहूँ? मैंने उन्हें ब्रदर तो कह दिया, लेकिन मुझे नहीं लगता आप मेरे ब्रदर हैं। आप मेरे क्या हैं? आप बता क्यों नहीं रहे? उसने जैद का हाथ अपने हाथ में थाम रखा था और उसे रूहानी लहजे में पूछ रही थी। मैं बताऊं कौन हूँ? वो यकदम होश में आया और उसके बालों को सहलाकर मोहब्बत से उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरा। मैं तुम्हारा सुपर हीरो हूँ और सुपर हीरो सब कुछ कर सकता है। अपनी छोटी प्रिंसेस के लिए वो सारी खुशियाँ खरीद सकता है, उसका ख्याल रख सकता है, उसे अपनी जिंदगी में जगह दे सकता है। समझ आ रही है तुम्हें? एजल ने खुश होकर तालियां बजाईं। बहुत अच्छे, अब बहुत अच्छे हैं मेरे सुपर हीरो। उसने बकिया बचाने वाली चॉकलेट्स को दराज में डाला और लॉक लगा दिया था। इसे खाइएगा नहीं, मैं कल खाऊंगी, अभी दिल भर गया। जैद हंस पड़ा था। वो कितनी मासूम, कितनी शफाफ थी, ये उसे आज अच्छी तरह अंदाजा हो रहा था। 2 दिन बाद उसका रिजल्ट था और फिर उसका रिजल्ट बेहतरीन था, क्योंकि उसे जैद ने दिन रात में फर्क किए बगैर पढ़ाया था। कभी वो नींद के झोंकों से बेजार हो जाती तो कभी वो थक जाती, लेकिन जैद ने डंडे के जोर पर उसे पढ़ाकर टॉप करवाया था। उस रोज उसका रिजल्ट वसूल करते उसकी आंखों में बेपनाह आंसू थे। एक ख्वाब था जो पूरा हुआ था। उसके स्कूल का इख्तिताम हो रहा था। वो बेहद खुश थी। जैद ने पहली बार उसे ट्रीट दी और उसे लेकर एक बेहतरीन रेस्टोरेंट आया था। वो उसे बिठाकर ऑर्डर देने गया, तभी एक गोरे लड़के ने आकर उसकी उभरती जवानी को देखकर बेपनाह आवाजें कसी थीं।
वो घबराकर होने लगी और उसे पुकारने लगी, सुपर हीरो, सुपर हीरो। ये सुनकर वहां तमाम लोग हंसने लगे। तभी ज़ेड वहां आकर उसे रोते देखकर एक लम्हे के लिए ठिठक कर रह गया था। क्या हुआ? किसी ने कुछ कहा है तुम्हें? उसके आंसू साफ करते हुए उसने एजिल की उंगली के इशारे की सिमत में देखा तो वहां वो गोरा खड़ा उसे बेपनाह गंदे इशारे कर रहा था। ज़ैद का गुस्सा आसमान पर सर चढ़कर बोलने लगा। हवेली वालों का खून जोश मारने लगा और उसने आगे बढ़कर उस गोरे को पीट डाला था। वहां मौजूद लोगों ने पुलिस की मुदाखलत की थी और एजल ने तो रो रो कर अपना हाल बुरा कर लिया था। ज़ैद के जख्मों को देखकर वो बेहद खौफजदा हो गई थी। वो 15वें बरस में कदम रख चुकी थी और उसने आज से पहले ज़ैद को इतना गुस्से में कभी नहीं देखा था। वो खाना खाए बगैर ही घर वापस आ गए। ज़ैद के होंठों और सर से खून उसे बेचैन कर गया था। वो फौरन फर्स्ट एड किट लेकर उसके सामने बैठी, उसके जख्मों को साफ कर रही थी। बस रोना बंद करो यार, मर थोड़ा गया हूँ। ज़ैद जो तकलीफ हुई उसे रोते देखकर। ये सुनकर उसने बेसाख्ता उसके होंठों पर हाथ रखा। सुपर हीरो, तुम तो ऐसे ना बोलो ना, तुम ऐसे कहोगे तो मैं मर जाऊंगी। ज़ैद ठिठक कर उसे देखा और मुस्कुराया। और तुम क्यों मरोगी? वो दिलचस्पी से सीने पर बाजू लपेटकर उसे देखने लगा। क्योंकि तुम्हारे बगैर मेरा कोई भी नहीं है, तुम नहीं तो जिंदगी नहीं। ज़ैद को अंदाज़ा हो रहा था कि वो अब बड़ी हो रही है, साथ ही जज्बाती भी। ये लो, दूध पी लो। उसके लिए हल्दी वाला दूध लेकर आई थी। हल्दी वाला दूध? ये तुम्हें कहाँ से याद आ गया? वो वहीं बैठकर उसे गौर से देखने लगी। मुझे थोड़ा थोड़ा याद है, मैं जब कभी गिर जाती थी तो अम्मा मुझे ये रंगीन दूध देती थी कि तुम्हारा जख्म ठीक हो जाएगा, इसलिए मैंने आज तुम्हें दे दिया। वो मुस्कुराई तो ज़ैद भी मुस्कुराया था। और आइंदा कभी मेरे लिए किसी से ऐसे मत लड़ना। क्यों? क्यों ना लड़ूं? आखिर को तुम मेरी... सच उसके मुंह से निकलने वाला था, लेकिन वो बेसाख्ता रुक गया। आखिर तुम मेरी प्रिंसेस हो और मेरी प्रिंसेस को कोई नुकसान पहुंचाए ये मुझे बिल्कुल भी कबूल नहीं है। रवानी में अपनी बात कहते ही वो खुद भी हैरान रह गया और तब उस पर इंकिशाफ हुआ कि उसके साथ इतना साल बच्चों की तरह गुजारते हुए उसके शदीद किस्म के इश्क में मुब्तला हो गया था। अगली सुबह उसकी आंख खुली तो मौसम काफ़ी अब्रालूद था। वो आंखें मलकर किचन में आया तो वो उसे दिखाई न दी। वो अब इस काबिल हो गई थी कि इन दोनों का नाश्ता बना लिया करती थी। उसे ढूंढते हुए वो बालकनी में आया, लेकिन ये देखकर हैरान रह गया कि वो बिल्डिंग के नीचे खड़ी होकर गोल गोल घूमकर बारिश का मजा ले रही है। ये देखकर उसने अपना सर पीट लिया और फौरन से नीचे उतरकर उसका हाथ पकड़ा था। उस वक्त एक गर्म लम्स ने उसके अंदर एक नई रूह फूंक दी। क्या कर रही हो तुम यहाँ पर? चलो आओ अंदर, आओ, भीग जाओगी तुम। वो उसे लेकर अंदर आया। देखो, मैंने कहा था ना तुम बीमार पड़ जाओगी, अपना ख्याल नहीं रखती तुम, कपड़े चेंज करो। उसके भीगे कपड़ों से बमुश्किल नजरें हटाते हुए उसने कहा और रुख फेर लिया। वो कपड़े बदलकर बाहर निकली, लेकिन तब तक काम तमाम हो चुका था। छींकों पर छींके मारकर वो बेहाल हो गई। तुम्हें मना भी किया था ना कि ये सब कुछ मत किया करो, इसके बावजूद भी तुम... उसे डांटने लगा तो वो मुस्कुरा रही थी। बहुत ढीठ हो गई हो तुम। हाँ, उसने मुस्कुराते उसके गाल थपथपाए और फिर उसे हाथ में दवा पकड़ाई थी। अब इसे खाओ, वरना कल कॉलेज एडमिशन के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। वो बहुत ज़हीन थी, इसलिए जल्दी जल्दी तालीम के मराहिल तय करने के बाद अब कॉलेज में दाखिले की बारी आई। वो पिछले कई सालों से यहाँ रह रहे थे और इस दौरान एक बार भी ज़ैद ने उसे छूने की कोशिश तक ना की, लेकिन अब उसका दिल जैसे मचलने सा लगा। उसकी खूबसूरत जवानी उसे पिघलाने लगी, लेकिन इससे पहले उसे एतमाद में लेना था। उसकी बीवी थी, उसका उसके साथ शरई रिश्ता था, लेकिन उसने ज़हनी तौर पर एजल को पहले तैयार करना था ताकि उसे ये सब कुछ अजीब ना लगे। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। एजल का सर दुखने लगा था। तभी ज़ैद का फ़ोन बजने लगा। ज़ैद, ज़ैद, उसने बहुत बार उसे आवाज़ दी, लेकिन शायद वो किचन में बेपनाह मशगूल था। उसने दुखते सर के साथ कॉल उठाई। दूसरी तरफ कोई खातून थी। कौन हो तुम? वही हो ना, इस वक्त साजिद खान की बेटी? ज़ैद ने तुम्हें अपने साथ रखा हुआ है। उसे शर्म नहीं आती? वनी में आई लड़की को अपने साथ घुमा रहा है। तुम्हारी हैसियत तो किसी मुलाजिमा भी से भी कम है। ज़ैद को फ़ोन दो, मैं उसे कहूंगी कि वो वापस आए और मैं उसकी दूसरी शादी करवाऊंगी। अपनी जुबैदा से इतना नाराज़ मत रहो, फ़ोन दे उसको। वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी तो एजल का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर मसल दिया था। ज़ैद, सुपर हीरो, वो हकलाने लगी। अल्फाज बमुश्किल उसके होठों से अदा हो रहे थे। ज़ैद उसे यूं बुलंद आवाज़ में रोते देखकर दौड़कर उसके पास आया और उसके हाथ से फ़ोन लेकर उसने कान से लगाया। जुबैदा, आपने इसे वक्त से क्या कहा है? वो बहुत रो रही थी। तभी जुबैदा ने उसकी ज़ात पर धमाका किया। मैंने उसे कहा है कि मैं तुम्हारी दूसरी शादी करवाऊंगी। ज़ैद के हाथ से फ़ोन छूटकर गिर गया। कमरे में सूप के जलने की खुशबू फैल गई। वो मरे मरे कदमों से किचन में गया और चूल्हा बंद किया।
जो बात वो उसे खुद बताना चाहता था वो जुबैदा ने उसे इस कदर बुरे लफ्ज़ों में बताई थी कि शायद अब वो इस वक्त कभी उसके ऊपर अपने रिश्ते पर भरोसा ही ना कर सके। जुबैदा क्या कह रही हैं? पहली बार उसने उससे बदतमीजी की थी। कुछ भी तो नहीं, तुम छोड़ो ना, दवा खाई तुमने? जैद ने मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर बमुश्किल उससे पूछा तो उसने उसका गिरेबान अपने हाथों में जकड़ लिया। बताती क्यों नहीं है? आप कौन हैं? मैं कौन हूँ? हम यहाँ क्या कर रही हैं? और आप मुझे बाबा के पास क्यों नहीं ले जाते? क्या रिश्ता है हम दोनों के दरमियान? वो जोर जोर से चिल्लाते हुए उससे पूछने लगी तो जैद ने एक नज़र से उसे देखा था। मैं तुम्हें बताने ही वाला था एजल। एजल ने फौरन से उसकी बात काटी। क्या बताने वाले थे और क्या बताएंगे आप मुझे? कौन है आप? मैंने 12 अपने और आपके रिश्ते के बारे में पूछा, लेकिन कभी आपने सुपर हीरो तो कभी बिग हीरो कहकर मुझे कभी इस बात की तसल्ली बख्शने वाला जवाब न दिया। आप बताते क्यों नहीं है कि आप कौन है मेरे? वो जोर जोर से चिल्लाते हुए उंगली उठाकर उसे सवाल करने लगी। जैद की बर्दाश्त की हद जवाब दे गई थी। उसने ड्रेसिंग टेबल पर हाथ मारकर सामान नीचे गिराया। कमरा शोर से गूंज उठा। वो यकदम से चुप होकर उसकी आंखों में तैरती सुर्खी को देखकर पीछे की तरफ हटी। वो उसके करीब आया तो वो खौफ के मारे दीवार से जा लगी। कौन हूं मैं? तुम्हें नहीं पता मैं कौन हूं? मैं तुम्हारा शौहर हूं, समझी तुम? क्या? एजल की आंखें हैरत से फैल गईं। ये बिल्कुल सच है। 6 साल की थी तुम जब तुम्हारे भाई ने कत्ल किया मेरे भाई का। उसके बदले में तुम्हें वनी कर दिया गया था ताकि तुम्हारे बाप भाई का खून न हो सके। हवेली वालों ने तुम पर जुल्म ढाने की कोशिश की तो मैंने तुम पर रहम खाकर तुम्हें तुम्हारा हक दिलाने के लिए, तुम्हें इन रिवायात से दूर ले जाने के लिए अपने वसाइल को इस्तेमाल किया और तुम्हें यहाँ ले आया। यहाँ स्कूल में पढ़ाया लिखाया, तुम्हारा हर तरह से ख्याल रखा, बिल्कुल बच्चों की तरह, जैसे जैसे एक माँ अपने बच्चे का रखती है, बिल्कुल वैसे। उसकी आंखों में बेपनाह आंसू तैरने लगे। तुम्हारी बीमारी मेरे लिए वबाले जान बन जाती है। तुम्हारा उदास रहना मेरे लिए सुहाने रूह हो जाता है। मैंने हर मौके पर तुम्हारा ख्याल रखा कि तुम्हारी हंसी होंठों से जुदा ना हो, कोई गम कभी तुम्हारे पास ना आए। मैंने तुम्हें बिल्कुल शीशे की तरह संभाल कर रखा है। मुझे मालूम था कि तुम अगर गिरोगी तो टूट जाओगी। मैंने हर वक्त तुम्हें टूटने से बचाया और अपनी ख्वाहिशात पर बंद बांधा। 6 साल की थी तुम, मैं कैसे तुमसे रिश्ता कायम कर सकता था? मैं 20 साल का भरपूर नौजवान था, कैसे तुमसे दूर रहता? लेकिन मैंने ये सब कुछ किया तुम्हारी खातिर। एजल की हिचकियां बुलंद हो रही थीं। वो जवानी की दहलीज पर कदम रख चुकी थी और आज उस पर इंकशाफ हुआ कि उसका सुपर हीरो, जिसे वो बचपन से देखती आई थी, कोई और नहीं बल्कि उसका अपना शौहर था। अगर तुम्हें ये रिश्ता नहीं पसंद और अब तुम्हें लगता है कि तुम किसी और के साथ ज़िंदगी बेहतरीन तरीके से गुजारना चाहती हो तो मैं तुम्हें तलाक। वो यकदम से सीधी हुई और फौरन से दौड़कर उसके करीब आकर उसके मुंह पर हाथ रख दिया। खुदा को माने ऐसा मत करें। वो वहीं ज़मीन पर बैठकर बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। मैंने हमेशा आपसे मोहब्बत की है। सुपर हीरो के रूप में आप मेरे मसीहा हैं। आपने मुझे इस रस्म से बचाया, मुझे बांदी बनने से बचाया, मुझे शऊर दिया, तालीम दी, मेरा ख्याल रखा, बिल्कुल किसी माँ की तरह। मैं इतनी आसान फरामोश नहीं हूँ। पहले दिन से आपसे मोहब्बत करती हूँ, लेकिन इस मोहब्बत को मैंने अपने दिल में छुपाए रखा। कहीं आपको बुरा ना लग जाए, कहीं आप गलत ना समझें, मुझसे दूर ना चले जाएं। लेकिन आपने मुझसे सच छुपाया क्यों? वो रोते हुए बोली। जैद भी उसके साथ ज़मीन पर बैठ गया और अब उसका हाथ तामी उससे नरमी से पूछ रहा था। दोनों की आंखें बरस रही थीं, क्योंकि मैं ये रिश्ता हम दोनों के दरमियान वाज़िया करके तुम्हें और मुझे इम्तिहान में नहीं डालना चाहता था। कई बार मेरा दिल धड़का, कई बार मेरा दिल चाहा कि मैं तुमसे अपना हक वसूल करूं, लेकिन नहीं, मैंने खुद पर बांध बांधा। क्या मैंने कुछ गलत किया तुम्हारे बड़े होने का इंतजार करके? मैंने गुनाह कर दिया क्या? वो बेबसी से पूछने लगा। वो तड़प कर सीधी हुई और अगले ही लम्हे उसके सीने से जा लगी। मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, कभी भी नहीं जाऊंगी। आप मेरे सुपर हीरो हैं, आप मेरे सब कुछ हैं, आप मेरे शौहर हैं। और आखिरी बात पर उसकी जुबान लड़खड़ाई थी। जैद रोते रोते हंस पड़ा। शुक्र है बच्चों की तरह पालने के बाद तुमने मुझे पापा बनाने की बजाय शौहर तो माना, वो शोखी से बोला। ये सुनकर एजल का कहकहा बुलंद हुआ था। जैद ने उसके चेहरे पर आए बालों को पीछे की तरफ हटाकर उसे खुद से करीब किया, उसकी आंखों में आंखें डाली। बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे, वो शिद्दत से बोला। लहजा जज्बात से बोझल था। उसने सर झुका दिया
اور میں آپ کی ساری زندگی احسان مند رہوں گی۔ آپ نے اپنے گاؤں کی فرسودہ روایات کو میری زندگی سے دور نکال پھینکا اور مجھے نئی زندگی دی۔ میں اگر ساری زندگی بھی آپ کے پاؤں دھو کر بھی پیوں تو میں کبھی آپ کی برابری نہیں کر سکتی، میں کبھی آپ کا احسان نہیں اتار سکتی۔ وہ رو رہی تھی، ہنس رہی تھی اور زید کے دل میں اتر رہی تھی۔ زید نے اسے خود میں بیچ لیا۔ اس کی دونوں گالوں کو چوم کر اسے یقین دلایا تھا کہ وہ اسے بہت چاہتا ہے، محبت کرتے ہیں اور اسے اپنی زندگی میں رکھنا چاہتا ہے۔ ہم حویلی جائیں گے، ہم اپنا رشتہ ان کے آگے منوائیں گے اور دیکھنا وہ تمہیں اپنی بہو قبول کر لیں گے۔ زائد نے محبت سے ایزل کا سر اپنی سینے سے لگا کر کہا۔ اس کے بعد سے ایزل بھی خوش ہو گئی تھی اور پھر پورے 1 ہفتے بعد وہ پاکستان لوٹ آئے تھے۔ حویلی آنے سے پہلے زائد نے اپنی ماں کو فون کر کے کہا تھا، میں اپنی بیوی کے ساتھ واپس آ رہا ہوں، اگر آپ لوگ ہمارے رشتے کو قبول کریں گے تو۔ اگر آپ لوگوں کو ونی میں آئی لڑکی میری بیوی کے روپ میں قبول نہیں تو میں ساری عمر اس کے ساتھ یہیں گزار دوں گا، لیکن حویلی واپس نہیں آؤں گا۔ فیصلہ آپ کا ہے۔ آپ اپنے بیٹے کو خوش دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے پاس دیکھنا چاہتے ہیں تو میں اپنی بیوی کے ساتھ حویلی واپس آ جاتا ہوں۔ میں اسے بہت محبت کرتا ہوں اور اسے کسی قیمت پر نہیں چھوڑوں گا اور نہ ہی اسے حویلی کی ملازمہ بننے دوں گا۔ جو کچھ ہوا تھا اس میں نہ کل وہ قصوروار تھی نہ آج اس کا کوئی قصور ہے، اس لیے آپ لوگ چاہتے ہیں میں واپس آؤں تو آپ کو اسے میری بیوی کے روپ میں قبول کرنا ہوگا، ورنہ میں اس کے ساتھ ساری عمر یہیں گزاروں گا۔ زید نے 2 ٹوک لہجے میں اپنی ماں سے کہا۔ اس کے لفظوں کی سختی سے زبیدہ سمجھ گئی تھی وہ جو کہہ رہا ہے اس پر عمل کر لے گا۔ زبیدہ بیٹے کی بات پر تڑپ اٹھی تھی۔ انہوں نے کہا، میں سب کو منا لوں گی، بس میرے بیٹے تم واپس آ جاؤ۔ 10 سال ہو گئے تمہیں یہاں سے گئے ہوئے، تمہارا چہرہ دیکھنے کو میری بوڑھی آنکھیں ترس گئی ہیں۔ لوٹ آؤ اب ہمارے پاس، اب مزید تم سے دور نہیں رہ سکتی۔ نہ جانے کتنی زندگی ہے، میں تمہیں آخری بار دیکھنا چاہتی ہوں۔ کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا، ہم اس لڑکی کو بہو کے روپ میں قبول کر لیں گے، بس تم واپس آ جاؤ۔ زبیدہ کے اقرار کے بعد وہ خوشی خوشی ایزل کو لے کر پاکستان آ گیا تھا۔ زید اور ایزل کے واپس آنے کی خبر سن کر ساجد خان بے تابی سے اپنی بیٹی کو دیکھنے کے لیے سردار ظہیر سے معافی مانگ کر ان کے گھر پر موجود تھے۔ وہ دونوں جب اندر داخل ہوئے تو ان پر پھولوں کی بارات کی گئی۔ میں تمہارا شکر گزار ہوں، ساری زندگی تمہارا احسان مند ہوں کہ تم نے میری بیٹی کو نئی زندگی دی۔ ساجد خان نے روتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنی بیٹی کی طرف دیکھا۔ مجھے معاف کر دو بیٹی، میں خود گھر سو گیا تھا، وہ شرمندگی سے بولے۔ ایزل نے ایک نظر اپنے شوہر کی طرف دیکھا تھا اور اس کی آنکھوں کے اشارے کا مطلب سمجھ کر ان کے گلے سے لگ گئی تھی۔ حویلی میں خوشیوں کی لہر دوڑ گئی تھی۔ زبیدہ اور سردار ظہیر صاحب نے بھی ان دونوں کو معاف کر دیا تھا، اور کیسے نہ معاف کرتے، ان دونوں نے اس رشتے کو آخری حد تک نبھایا تھا۔ حویلی میں خوشیوں کے شادیانے بڑھ چکے تھے اور اب ان دونوں کا پورے ہوش و حواس میں نکاح دوبارہ پڑھوایا گیا۔ وہ سرخ کمدار جوڑے میں بے حد پیاری لگ رہی تھی۔ وہ اندر داخل ہوا تو بستر پر بیٹھی ایزل نے اپنے دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپایا تھا۔ زید اس کے قریب بیٹھ کر نرمی سے اس کے چہرے سے دونوں ہاتھ اٹھائے۔ ایزل کی پلکیں جھکی ہوئی تھی، چہرہ شرم سے لال ہو رہا تھا۔ سرخ کمدار جوڑے میں پورے ہار سنگھار کیے وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ زید تو اس کا حسن دیکھتا ہی رہ گیا۔ بہت انتظار کروایا ہے تم نے، اس نے ایزل کے دونوں ہاتھ تھام کر جذبات کی شدت سے کہا تو ایزل نے آہستہ سے پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا، لیکن خاموش رہی۔ کچھ کہو گی نہیں؟ زید اس کی خاموشی سے تنگ آ کر پوچھا۔ سکون اور مسکان تھی۔ کیا کہوں؟ ایزل نے آہستہ سے پوچھا۔ یہ کہ تم خوش ہونا، تمہیں میری عمر میں بڑے ہونے پر کوئی اعتراض تو نہیں؟ ایزل میں تم سے پورے 14 سال بڑا ہوں، اگر تمہیں میرا صاف قبول نہیں ہے تو ابھی بتا دو۔ زید میں دل میں پلتی ہوئی خدشات کو زبان دی اور دھڑکتے دل کے ساتھ ایزل کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ اب کیا جواب دیتی؟ اسے یہ چیز پریشان کر رہی تھی۔ وہ عمر میں ایزل سے بڑا ہے، کہیں وہ اس بات پر اعتراض نہ کرے۔ سپر ہیرو، آپ غلط سوچ رہے ہیں، مجھے کسی چیز سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے میرا اتنا خیال رکھا، مجھے پالا، اعتراض تو آپ کو ہونا چاہیے۔ اتنا سال آپ کی بیوی آپ کے ساتھ تھی اور بچوں کی طرح آپ سے خدمت کروا رہی تھی، جبکہ بیویاں تو خود خدمت کرتی ہیں شوہروں کی۔ اس وقت ندامت سے بولی۔ زید اس کے جواب پر حیران ہوا۔ اوہو، تمہیں پتہ ہے بیویاں شوہروں کی خدمت کرتی ہیں؟ وہ حیرت سے پوچھنے لگا۔ زید، مجھے سب کچھ پتہ ہے، اب میں 6 سال کی چھوٹی بچی نہیں ہوں جسے کچھ پتہ نہیں ہوگا، اب میں فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ اس ناگواری سے بولی۔ اوہو، تو کیا کیا پتہ ہے تمہیں؟ اس کی تھوڑی اونچی کر کے زید نے دلچسپی سے پوچھا۔
اس کے معنی خیز لہجے پر اس نے شرملا کر نظریں جھکا لیں۔ زید نے جیب سے مخملی ڈبیا نکال کر اسے کھولا جس میں سونے کے کنگن تھے۔ اس نے کنگن نکال کے ایزل کے دونوں ہاتھوں میں پہنائے، پھر اس کے ہاتھوں کو چوما تو ایزل شرم سے لال ہو کر ہلکے سے لرزنے لگی، لیکن اگلے ہی لمحے زید نواز کی کھلی باہیں دیکھ کر اس کے سینے سے جا لگی تھی۔ آئی لو یو زید، اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے محبت سے کہا تو وہ سرشاری سے اس کا ماتھا چوم کر اس کے سینے پر سر رکھ چکی تھی۔ زندگی اتنی حسین بھی ہو سکتی ہے اس نے کبھی نہیں سوچا تھا، لیکن ہاں، زید نواز جیسا مرد ہو تو پھر زندگی دنیا میں ہی جنت بن جاتی ہے، جیسے ایزل کی بن گئی تھی۔ زید نے بہت محبت سے اسے اپنے ساتھ کا یقین دلایا تھا اور کہا تھا وہ پل پل اس کا خیال رکھے گا، اسے کبھی کوئی تکلیف نہیں ہونے دے گا۔ اگر وہ یہ سب نہ بھی کہتا پھر بھی اس وقت اس پر یقین تھا۔ وہ جانتی تھی زید سے بڑھ کر اس کا خیال رکھنے والا، اس سے محبت کرنے والا کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ اگلے دن دونوں کا ولیمہ تھا جس کا انتظام بہت شاندار کیا گیا تھا۔ سارے گاؤں والے حیران تھے، رشتہ دار والے حیران تھے۔ پہلی بار کسی بندی کی شادی ہوئی تھی اور اس کا ولیمہ اتنی دھوم دھام سے منایا جا رہا تھا۔ سب گاؤں والوں نے اس کی قسمت پر رشک کیا تھا، جسے زید جیسی محبت اور احساس رکھنے والا مرد ملا، جس نے بندی کو پڑھا لکھا کے اس قابل بنایا۔ سارے گاؤں میں اس کی عزت کروائی اور آج ان دونوں کا ولیمہ تھا۔ سب گاؤں والے پہلے بار یہ رسم دیکھ رہے تھے، جبکہ ان سب سے انجان ایزل اور زید سٹیج پر بیٹھے ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ اس وقت گولڈن کلر کے لباس میں، بھاری زیورات اور خوبصورت سے میک اپ کے ساتھ زید کو آسمان سے اتری کوئی پری لگ رہی تھی۔ وہ سب کچھ بھول کر بار بار ایزل کو دیکھ رہا تھا۔ اسے اب تک یقین نہیں آ رہا تھا، جس بچی کی کل تک وہ پوپیا بناتا تھا، ناشتہ بنا کر دیتا تھا، اسکول چھوڑنے جاتا تھا، آج وہ اس کی بیوی بن چکی ہے۔ اس نے بہت محبت سے اس قبا کی طرف دیکھا تو وہ اسے ٹوک کر بولی، آپ سامنے بھی دیکھ لیں، سب لوگ آپ ہی کو دیکھ رہے ہیں۔ دیکھنے دو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے تو بس اپنی خوبصورت سی بیوی کو دیکھنا ہے۔ میرا دل چاہ رہا ہے میں تمہیں کس کر کے گلے سے لگا لوں۔ زید شدت جذبات سے بولا۔ ایزل کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ خبردار جو ایسا کیا تو، وہ فوراً گھبرا کے بولی، اب تم میری بیوی ہو، میں تمہیں قریب سے دیکھنا محسوس کرنا چاہتا ہوں۔ پتہ نہیں ہم کمرے میں کب جائیں گے، ایک دفعہ تمہیں گلے تو لگا لوں، تمہاری تعریف تو کر لوں، تم کتنی خوبصورت لگ رہی ہو۔ زید پاگل ہو گئے، سب لوگ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، بلکہ بی جان تو غصے سے مجھے گھور رہی ہیں، حالانکہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ ان کو آپ کی غلطی نظر نہیں آ رہی، وہ مجھے گھور رہی ہیں جیسے یہ جرم بھی میرا ہو۔ چھوڑو بی جان کو، اس وقت تمہیں اپنے شوہر کی فکر ہونی چاہیے، تمہیں دوسروں کی پڑی ہے۔ اس وقت مجھے کیا چاہیے یہ سمجھو۔ تم ایسا کرو، سر پر ہاتھ رکھ کے تھوڑا سا درد والا چہرہ بناؤ تاکہ میں سب سے کہوں کہ تمہاری طبیعت خراب ہو رہی ہے، تمہارے سر میں شدید درد ہو رہا ہے، پھر میں تمہیں روم میں لے جاؤں گا۔ وہ فوراً بہانہ سوچ کے بولا، کیا ہو گیا زید، پاگل ہو گئے ہو؟ میرے سر میں کوئی درد نہیں ہو رہا۔ خبردار جو آپ نے کسی سے کچھ الٹا سیدھا کہا تو۔ اس وقت تم تو چھوٹی ٹھیک تھی، تب میری بات مانتی تھی، اب تو بات پر بات مجھے ہی سنانے لگ جاتی ہو۔ زید تھوڑا چڑ کے بولا تو ایزل ہنسنے لگی، اسے ہنستے دیکھ وہ بھی مسکرا دیا۔ تھوڑی دیر کی بات ہے، سامنے دیکھ لیں، بس کھانا لگنے والا ہے، پھر اس کے بعد ولیمہ ختم ہو جائے گی اور میں ساری زندگی آپ کے ساتھ ہی رہوں گی، کہیں نہیں جا رہی میں آپ کو چھوڑ کے۔ ایزل نے اسے تسلی دیتے ہوئے ہنس کر کہا، میں تمہیں کہیں جانے بھی نہیں دوں گا، سوچنا بھی مت کہ میں تمہیں ایک دن کے لیے بھی خود سے دور کروں گا۔ زید نے اس کے ہاتھ پکڑ کر کہا، سب دیکھ رہے ہیں، میرے ہاتھ تو چھوڑے۔ ایزل بہت شرمندگی سے بولی، یار کیا ہو گیا ہے، ہاتھ ہی تو پکڑا ہے، اب اس پر بھی پابندی لگاؤ گی کیا؟ وہ ہاتھ چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن زید نے اس کے ہاتھوں کو سختی سے پکڑ لیا۔ سامنے بیٹھی بی جان اپنے بیٹے کی محبت دیکھ کر خود پر قابو کر رہی تھی۔ مجبوری ایزل کو قبول تو کر لیا تھا، لیکن بیٹے کا دیوانہ پن دیکھ کر وہ کچھ زیادہ ہی جل رہی تھی۔ پر یہ بات انہیں سمجھ میں آ گئی تھی، انہیں ایزل کے ساتھ اچھے سے رہنا ہے۔ اگر انہوں نے ایزل کے ساتھ کسی بھی قسم کی بدسلوکی کی تو ان کا بیٹا فوراً ہی اسے لے کر یہاں سے چلا جائے گا، اس لیے انہوں نے بے دلی سے اس کو بہو کی روپ میں قبول کر لیا تھا۔ آخر کو وہ ان کے ہونے والے پوتے پوتیوں کی ماں تھی، اس لیے وہ یہ کڑوا گھونٹ پی گئی۔ جیسے تیسے ولیمہ ختم ہوا، زید اس کا ہاتھ پکڑ کے اندر کی طرف بڑھ گیا، وہ بھی شرمندہ سی زید کے پیچھے کھینچنے لگی۔
زید کا دیوالاپن دیکھ کر وہ خود پر فخر کر رہی تھی کہ خدا نے اسے اتنی محبت کرنے والا شوہر دیا جس کے ساتھ اس کی زندگی بہت خوبصورت ہو گئی تھی۔ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی کہانی کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔